अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है तमाम ही लोग खैर वाफियत से रहे, खुशहाल रहे, बासेहत रहे। दोस्तों, जो लोग हमारे चैनल को पहले से देख रहे हैं हम सब की तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। आप अगर चैनल में पहली बार आए तो खुश आमदीद है, खैर मकदम है, स्वागत है, वेलकम है। गुजारिश रहेगी चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे की दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दे ताकि आपको हमारे दिया हुआ अमल बर वक्त मिलते रहे। दोस्तों, ये अमल है शर का, यानी कि जुदाई, लड़ाई, झगड़ा, ये सब पैदा करवाने का। ठीक है, तो दूसरा चैनल में हमने तिलिस्मी वर्ल्ड #1 पे दुश्मन की ताल्लुक़ से दिया हूँ, दुश्मन से बदला लेने का। आज यहाँ पर ये दे रहा हूँ क्योंकि एक बहन बहुत परेशान है, कहते पड़ोसी बहुत तंग कर रहे हैं, कई साल से तंग कर रहे हैं। तो इनका एक लड़की की शादी के लिए इतनी परेशान हो गए, बंदिश लगाते रहते थे, लड़की क्या शादी नहीं होने देते थे, और इसके अलावा लड़ाई झगड़ा लगा ही रखते हैं। ऐसे लोगों में इस तरह की अमल किया जा सकता है, नाजायज़ नहीं करना। ठीक है, अमल को जैसे जवाल माह चाँद की 14 तारीख निकल जाने के बाद किसी भी शनिवार मंगलवार की दिन आपने सादा कागज़ में, या तो मेरी डायरी का है ये, लकीर में, लकीर वाला डायरी है, आपने सादा कागज़ लेना, काली स्याही लेना, मुंह में कड़वी पत्ता लेना। ठीक है, और आपने इसकी धनिया और प्याज लहसुन का छिलका, सूखी धनिया, ये थोड़ा आग जला के उसकी धौनी करना है। उसके ऊपर एक का नक्श को लिखने के बाद इसकी धौनी कर लेना। एक नक्श चाहिए, ज़्यादा नहीं चाहिए, एक बहुत है, एक ही में जंजाल पैदा हो जाएगी। ठीक है, आपने इसका कोई चाल नहीं है, सीधा सीधा ये तिलिस्म जैसा लिखी हुई है ऐसे ही करना, इसमें कोई रद्दो बदल नहीं करना, हूबहू ऐसे ही बनाना। ठीक है, और ध्यान से बनाएं, क्योंकि अक्सर लोग कहते हैं कि पहला वाला ख़राब हो गया था फिर दूसरा बनाया, ऐसा असर नहीं होता भाई। ठीक है, ठीक ठाक से बनाओ और गलती मत करो, ध्यान से बनाओ। तिलिस्म है ये, कोई मजाक नहीं है। ठीक है, और अमल करते समय कोई देखे ना, किसी को दिखा के मत करो, और अकेले तनख्वाह में बैठ के करो। ठीक है, अमल को बनाने के बाद ये नीचे जो है जहाँ ये लिखा हुआ, यहाँ पर अपना मकसद भी लिखे। ये चीज़ जो लिखी हुई है, आपने ये चीज़ नहीं लिखना, क्या करना है वो चीज़ लिखो, किसी का नाम नहीं लिखना आपने। ठीक है, क्योंकि ये अगर मान लो कि किसी का जुदाई करना, किससे जुदा करना, तो वो ऐसा केस है, जुदाई के लिए अगर आप अमल को करते हैं, लिखते हैं, तो नाम लिखना पड़ेगा दोनों का। ठीक है, किसको किससे जुदा करना। ठीक है, तो फला बिन फला, फला बिन फला से जुदा हो जाए, या जुदाई शुद, इस तरह लिख दे। और लड़ाई करवाने के लिए उसमें आपस में लड़े, इतना ही लिखो, आपस में लड़े, या ये लोग साथ ना रह सके, अपना आप लड़ना चालू हो जाएगा। बस ये चीज़ लिखने के बाद आपने फिर इसको क्या करना है, बाथरूम से निकलता हुआ थोड़ा सा पानी ले लो, गंदा पानी चाहिए। ठीक है, ये किसी नाली से ले लो, सामने से कहीं से भी, कोई किसी चीज़ में थोड़ा पानी ले लो, पानी लेके उसमें ये नक्श डुबो दो, गीला कर लो। गीला करने के बाद नक्श को निकाल के नाली वाली में फेंक दो, कहीं भी फेंक दो। ये सिफिली अमल है। ठीक है, बता रहा हूँ मैं, ये अमल सिफिली है, मोमिन ना करे तो बेहतर है। ठीक है, अच्छा, उसके बाद आपने फिर उस पानी को, जो ये नक्श जो गीला किया आपने, जो गंदा पानी है, इसी को उनके ऊपर फेंक दो बस, घर में, दरवाजे में, कहीं पे भी उनके, या उनके आंगन में, कहीं पे भी फेंक दो, चले जाओ, पीछे मुड़ के मत देखना। तुम्हारे आना था वहीं से खटपट चालू हो जाएगी, देर नहीं लगेगा, तुरंत चालू हो जाएगी। ठीक है,
اور عمل کو کرنے کی بات، کر کے آنے کی بات، تورنت یعنی فوراً غسل کر لو، یعنی نہا لو، نہانے کی بات اپنا حصار کر لو، ٹھیک ہے، اپنے حصار کر لو، اور حصار جو بھی آپ کرنا چاہتے ہیں، چاہے درود ابراہیم 21 بار پڑھو، شہادت انگلی سامنے منہ کی سامنے رکھ کے 21 بار پڑھو، اس میں دم کرو انگلی میں، سر کے اوپر 3 بار گھما لو، اور تھوڑا پانی ساتھ میں رکھو، پانی میں دم کرو، اور کچھ پانی دوسرا گلاس میں اس میں سے لے لو، اور باقی پانی پی لو، اور تھوڑا سا پانی جو بچا ہے وہ آپ نے گھر میں، اپنی گھر میں آنگن میں سب جگہ پھینکو، اور جہاں پیر پڑتا ہو وہاں نہیں گرانا، زمین میں نہیں گرانا۔ آنگن کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی آنگن کا کوئی باؤنڈری وانڈری ہوگا ان میں پھینکو، جن میں پیر نہیں جاتا ہو۔ آپ نے درود ابراہیم جب ورد کرا پڑا تو اس کا پانی آپ زمین میں نہیں گرا سکتے، ٹھیک ہے۔ اس طرح سے آپ کی گھر کی اور اپنی سب حصار ہو جائے گی، کیونکہ یہ سب معاملہ جو ہے واپس بھی آتا ہے، عام آدمی اگر کرتے تو وہ ان کو پریشانی کا سبب بن سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی لیے یہ چیز کہہ رہا ہوں، نہیں تو ویسے ڈر خوف نہیں ہے، اگر کسی نے واپس بھیج دی تو پھر اپنے اوپر پریشانی آ سکتی ہے، اسی لیے یہ چیز ہے۔ اور اگر آ بھی گیا، مان لو رجت ہو بھی گیا، واپسی کو ہی رجت کہا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ یا روحانی موکلات چلے گئے تو شیطانی موکلات آ گئے تو اس کو کہتے ہیں رجت، وہ طرح طرح کی بیماریاں، طرح طرح کی پریشانی گھر میں خلل پیدا کرتے ہیں، اس کو کہتے ہیں رجت۔ تو اس طرح کے لیے آپ ماذتین پڑھ سکتے ہیں، سورہ فلق شریف، سورہ ناس شریف جو ہے، درود ابراہیم آگے پیچھے کم سے کم 7 بار پڑھے، اور سورہ فلق شریف، سورہ ناس شریف دونوں جو ہے قرآن مجید کی آخری دونوں سورہ، مطلب قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس، یہ دونوں صورتیں 100 بار پڑھ کے پانی میں دم کرے اور پانی پیے، اور پانی گھر میں در و دیوار میں ساز و سامان پہ چھڑکائے، ٹھیک ہے، فوارہ وغیرہ لے کے زمین میں نہ گرے۔ اس طرح سے رجت بھی ختم ہو جائے گی، اور کوئی بد اثرات ہوا بھی تو نکل جائے گی انشاءاللہ۔ ناجائز جگہ نہ کرنا بھائی، ہرگز ناجائز نہیں کرنا۔ ناجائز اگر کرتے ہو آپ خود ذمہ دار ہے، میں بوریت ذمہ، میرا عمل دینے کا کام ہے، میں نے عمل دے دیا، ٹھیک ہے۔ اور مومن بھائی تو یہ کرے ہی نہ، مومن بھائیوں کے لیے یہ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ جو ایک لیڈیز ہے جو یہ غیر مسلم ہے، وہ رو رو کے بول رہی تھی، تو ان کے لیے، ان کے لحاظ سے یہ عمل دیا، پہلا بھی سفلی عمل دیا، میں نے بول کے رکھا، جو سفلی عمل ہے وہ میں بول کے دیا، ایسے نہیں دیا، ٹھیک ہے۔ مومن بھائی یہ سب نہ کرے، کیونکہ سفلی عمل کرنا اچھے بات نہیں ہوتا، ایمان کی خطرہ ہے، کرے ہی نہ۔ تو اس میں ایسے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، لیکن جو بھی ہے عمل کو انجام دینے والا ہی جانے، ہمیں تو معلوم ہی نہیں یہ کیا ہے، لیکن یہ وہ آسامی والا بابا کا ڈائری ہے، میرے کو معلوم نہیں ہے اس میں کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ دوسرا آدمی کا عمل ہے، تو کہہ رہا تو فلم مانگ رہا تو میں نے دے دیا، چینل میں دے دیا، چلو کرتے رہے گا۔ غیر مسلم کے لیے عمل ہے یہ، ٹھیک ہے، غیر مسلم کے لیے، ٹھیک ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کرے، غلط جگہ عمل نہیں کرنا ہے بھائی۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔